बिल्कुल हदीस साहब हो, आप किसी के लिए भी पुत्र इस पाक घर की बेअदबी नहीं कर सकते, बिल्कुल ना करो पुत्र। मैं खुद परेशान हाँ, मैं असी भी कह दी भाई साडा मस्जिद प्रोग्राम ना कराया करो। क्या है भाई, जिस प्रोग्राम में जाओ इस घर की बेअदबी होती है इतनी ज़्यादा। ला लो मैनू हथ, की होएगा मैनू हथ लाने नाल? ओ भाई जिन्हों हथ लाने नाल कुछ हुंदा सी, या वो मिज़ारा वेचते या वो किताबां वेचते जी। मैं सच्ची बात कह रहा हूँ, जिनको हाथ लगाने से कुछ होता था ना, या वो मिज़ारों में है तो या वो किताबों में है। मैं अपनी गल करने, असी नहीं जी ऐ वाले है कि सानू हथ लाओ तो कुछ हो जाए, बल्कि हो सकता है मैनू हथ लाओ तो कोई बीमार बमूर हो जाओ। मैं किसी कोरोना वाले ने हाथ मिला के आया हूँ। नहीं वो ना करो इस तरह, इतने ये बिल्कुल आपकी फजूल हरकत है। किबला हज़रत साहब बैठे हैं पुत्र, इस पाक घर का इतना अदब है। आप नमाज पढ़ने के लिए आए हैं, आप आए हैं, किबला साहब रुकू में चले गए हैं। अब आप ना वो जड़ा आखिरी पक्खा मैनू दिसदा पिया, तुसीं उत्थे हो तो तुहानू पता है जे मैं दौड़ लावां या मैं तेज़ तेज़ टुरां तो मैं नमाज च रल जाऊँगा, रुकू फड़ लाँगा मैं। लेकिन शरीयत कहती है टाइम ना लाना सी ना, पहले ध्यान रखना सी। 15 मिनट पहले जान आखी गई है। हुण तू रुकू च शामिल होने लई रब दे घर दी बेअदबी कर सकदा नहीं। ना तू तेज़ चलेगा ना तू भागेगा। बाद में पढ़ अपनी है वो भाई, जिस घर में नमाज में शामिल होने के लिए आप तेज़ नहीं चल सकते, आप भाग, तो आप एक बंदे को मिलने के लिए क्या क्या करते फिरते हो। इसलिए पुत्र मैं कड्डो शावा, ये शख्सियत परस्ती निकालो अपने आप में से बाहर। अदब है उसका, ये निकालो खुद में से शख्सियत परस्ती है। अल्लाह का घर है पुत्र, बिल्कुल ऐसा। ये अल्लाह की कसम है, ये दाता साहब की तालीम, यही तालीम आला हज़रत है, यही तालीम बाबा फरीद है हज़रत। मैं यही तो परेशान हूँ हज़रत कि उनकी तालीमात आप तक नहीं आ सकी हज़रत, उनकी तालीमात आप तक नहीं आ सकी, बाबा साहब की तालीमात आप तक नहीं आ सकी। मैं हज़रत साहब राती पाक पतन ऐदा ही मज़ा लिया, मैं गलियां च ना मैं ऐदा ही मज़ा लिया। मैं ओए हा हा कदी इत्थे ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया आए सन। हज़रत साहब मैं बड़ा ही मज़ा लिया। मिज़ार पे मैं नहीं, मैंने बाहर ही कुछ आपकी बारगाह में तोहफे भेज दिए। मैं इन्ना मज़ा लिया, इधर कदी जावा मैं, हो सकता इतों कदी ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया लंघे होने, बड़ा मज़ा लिया मैंने रात को। मैं हज़रत साबिर पिया इतने आए, कितने कितने बड़े लोग हज़रत वहाँ आए। तो लिखा है कि वो ख्वाजा साहब की खानका का तरीका था बाबा साहब की कि सारे ज़मीन पे सोते सोते थे। लेकिन लिखा है जब हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन आए ना तो आपको चारपाई दी गई है, आपको कमरा दिया गया और आपको उन दिल ना मन्ने मेरे पीर भाई थले सुते हैं तो मैं मंजी ते सो जाऊँ, मेरे पीरो मुर्शिद नीचे सोए हुए हैं मैं मंजी ते सो जाऊँ। तो लिखा है हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया ने क्या किया, आपने ना मंजी पुठी कर ली, पावे उत्ते कर ले, हुक्मे मुर्शिद भी पूरा हो जाए और मैं सोऊं भी ज़मीन पे ही। अदावां होंदियां ने लैण वालियां, कुछ अदाएँ होती हैं लेने के लिए, कुछ अदाएँ होती हैं लेने के लिए हज़रत हैं। बाबा साहब तक ये बात पहुँचाई गई कि सैयद साहब ने ये किया है, बाबा साहब बड़े खुश हुए। फिर लिखा बाबा साहब ने अपना मुसल्ला भी आपको दिया इस पे। लिखा रात को बाबा साहब उठे, फरमाया वेखिए ये जड़े सैयद साहब आए ने की करन डे। लिखा उस वक्त बाबा साहब पे कैफो मस्ती का आलम था और बाबा साहब ना अपने शेख के मुसल्ले के इर्द गिर्द चक्कर काट रहे थे। बाबा साहब बड़े हैरान, फरमाया इन्होंने नफल पढ़न नहीं देते ने, एक ही करन डे। आपने खोल के पूछा निज़ामुद्दीन ये क्या, अर्ज़ की हज़रत नफल बड़े ही पढ़े ने, लेकिन जो 2 पढ़ के आए थे मज़ा आया थानू दस ही नहीं सकता है, इसलिए अपने शेख के मुसल्ले के इर्द गिर्द घूम रहा हूँ। अदाएँ होती हैं कुछ लेने के लिए, अदाएँ कोई नहीं हज़रत किसी, अदाएँ होती हैं, अदाएँ लाओ कि कोई दे ही दे आपको सारा कुछ, वो आए तो सही लेने के लिए। इतने भाई तो कोजोरी तो लैन आते हैं जी, है जे कोई तो दियो भाई, है नहीं देता कोई। अव्वल ते को लभदा ही ना ही परे प्याले वाला, अव्वल ते को लभदा ही ना ही परे प्याले वाला, जे को लब जाए तो देंदा नहीं एक नवाला। ये तालीमात बुजुर्गों की। बाबा साहब खुद फरमाते हैं, अब फरमाते हैं मैं मुरीद होने के लिए अजमेर शरीफ गया पहले, क्योंकि बड़ा शोरा था उस वक़्त हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ का। फरमाते हैं मैं जब पहुंचा ना तो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़
ایک خشک درخت سے نا وہ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، ایک خشک درخت سے. تو کہتے ہیں علماء کی مجلس میں جاؤ زباں قابو میں رکھو، بادشاہ کے دربار میں جاؤ سر کنٹرول میں رکھو، لیکن جب اللہ والوں کے پاس جاؤ تو پھر اپنے خیال کنٹرول میں رکھو، کیونکہ یہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں، یہ پکڑ دیتے ہیں دلوں کی باتیں. بابا صاحب فرماتے ہیں بس وہ وسوسہ آ گیا ایک، لے بھائی فرید وقت ہی ضائع کیا، کتنے آ گیا، یہ کیسا ولی ہے جو تنے سے ٹیک لگائے اور تنا خوش کرائے، یہ کیسا ولی ہوا. آپ فرماتے ہیں حضرت خواجہ غریب نواز نے میرا خیال پکڑ لیا اور فرماتے ہیں آپ نے پیچھے اس خشک تنے پہ نگاہ ڈالی اور وہ آپ کی نگاہ مبارکہ کی برکت سے سرسبز و شاداب ہو گیا، حضرت ٹہنیاں آ گئیں، پتے نکل آئے. حضرت کہتے ہیں حضرت نے پھر نگاہ ڈالی، پھر خشک کر دیا، پھر نگاہ ڈالی، پھر سرسبز و شاداب کر دیا، پھر نگاہ ڈالی، پھر خشک کر دیا. فرماتے 2-3 بار کر کے نا مجھے کہتے ہیں فرید تو فقیری کرنے آیا کہ رب سے لڑائی لینے آیا ہے. فکر فرید، فکر خواجہ غریب نواز حضرت ہے. فرمایا فرید تو فقیری کرنے آیا کہ رب سے لڑائی لینے آیا. بابا صاحب فرماتے ہیں میں نے عرض کی حضرت اس میں لڑائی کیا ہو گئی؟ فرمایا اس کی مرضی ہے، خوش کرے تو ضرور اس کو سرسبز و شاداب دیکھنا چاہتا ہے. آج ان کی فکر نہیں ہے حضرت. ٹول بھی ہے وے، مکھانے بھی ہیں، دیگ بھی ہے وے، چادر بھی ہے، لیکن ان کی فکر نہیں ہے. لکھا حضرت خواجہ غریب نواز روز ایک قرآن پاک تلاوت فرمایا، روز ایک قرآن پاک تلاوت. اور جب حضرت جی اختتام ہوتا نا، جب آپ پہنچتے من الجنت والناس، ٹھیک ہے، تو لکھا پھر آواز بھی آتی معین الدین تیرا پڑھا ہمیں قبول ہے. لیکن یہ کہ امت نے صرف ان سے مکھانے جڑا تے جناب وہ چادر تے ٹول، خواجہ صاحب کا روز ایک قرآن پڑھنا امت بھول گئی. روز ایک قرآن پڑھنا امت بھول گئی. میں تو حضرت اکثر بھائی ہم نے تو 10 تک قبلہ دینی ہے دل، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات ہے. کیونکہ ذکر علی سے ہم چلے، پھر ہم اجمیر شریف بھی گئے، ہم پاک پتن شریف بھی گئے، ہم داتا صاحب بھی گئے حضرت. تو میں چلو پھر ذکر علی پہ واپس آ جاتے. یہ حضرت علماء کو سبق ہے، جتنے بھی یہ طلباء ہیں یہ مدرسے میں پڑھنے والے ہیں، آپ سے سوال نہیں ہے، سوال ہے جڑے بیچارے میرے ارگے سادے سادے نے انہوں نے دستک دینی ہے دل پہ حضرت. میں نہیں کو موقع جانے دیتا دل پہ دستک دینے کا حضرت. یہ دیکھیں نا آج ہمارے کتنے بھائی ننگے سر آئے ہوئے ہیں حضرت. تو میں پھر اکثر احباب سے پوچھتا ہوں، میں کہتا ہوں یار وہ جب شادی کارڈ آتا ہے تو اس پہ لکھا تو نہیں ہوتا کہ نویں کپڑے پا کے آئی ہو؟ نہیں لکھا ہوتا، کچھ بھی نہیں لکھا ہوتا. دولے دا نام ہوندا ہے تے دولن والی ساڈی غیرت جاگ پندی ہے تے اوتھے لکھنے ہیں دخترے نیک اختر، دخترے. اچھا مفتی صاحب یہ بھی میری سمجھ سے باہر ہے. اللہ بھائی جی نے جنوں تو کارڈ بھیجنا سارے نوں تیری دخترے نیک اختر دا نام پتا ہے. بھائی فیملی میں کارڈ جانے ہیں نا. اب میری مثلا بیٹیاں ہیں تو میری ساری فیملی کو ان کے نام پتہ ہیں جی، نانکے نے، دادکے نے، مامے نے، مامی چاچے نے، تائے نے، ہیں جی، سب کو میری شہزادیوں میری بچیوں کا نام پتہ ہے. لیکن کی یہ غیرت میری تھی دا نام کوئی بھی کارڈ تک ہی لکھنا ہے دخترے. اچھا ان کارڈ دے نام نہیں لکھنا جو دخترے نیک اختر نے میرج حال تو تیار ہو، بیوٹی پارلر تو تیار ہو کے میرج حال آنا نا. وہ میں مفتی صاحب قبلہ بیٹھے دے لائٹاں بند، میں مفتی صاحب نے عرض کرنی مفتی صاحب 9:15 انہیں تو لائٹاں پہلے بند، ٹائم تو یہ بڑا ہے میرج حال دا. وہ کسی سیانے نے کہنا حضرت جی وہ دخترے نیک اختر دی انٹری ہو رہی ہے. دخترے نیک اختر دی انٹری ہونے لگی ہے. پہلے کارڈ تے نہ کوئی نہیں ہے، ہوں دخترے نیک اختر ساری میرج حال نے ویکھنی ہے حضرت. کوئی تو مجھے بتا دو یہ کیا منافقت ہے حضرت، یہ کیا منافقت ہے حضرت. کوئی تو بتاؤ یار یہ کیا منافقت ہے حضرت. تو کارڈ تے بھی لکھیا کرو یہ کی منافقت کر دے حضرت. یہ میں کیا منافقت کرتا ہوں. انہیں کارڈ تے نام نہیں لکھنا تھی دا جی، میری تھی دا نام کیوں کو غیر پڑے. ہوں حضرت سارے نوں بہان لگے، لائٹاں بند ہو گئی جی، دلہن دی انٹری ہون لگی ہے جی.
دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا سنگ ہو جا.